बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया और आखिरत में खुश आमदीद। आज हम जानेंगे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कैद होने के बाद के वाक़या के बारे में। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कैद खाने में 2 आदमी और कैद कर दिए गए। प्यारे बहन भाइयों, जैसे कि आपको पता होगा, इनमें से एक बादशाह का साकी यानी पानी और शरबत पिलाने वाला और दूसरा बादशाह का नानबाई था। एक दिन वो दोनों हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, भाई आप बड़े नेक और अच्छे आदमी हैं, हम दोनों ने ख्वाब देखा है, भला इसकी ताबीर तो बताइए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने मुस्कुराते हुए फरमाया, क्यों भाई, तुमने क्या क्या ख्वाब देखा है? एक कहने लगा, मैंने देखा है कि मैं बादशाह के दरबार में हूँ और इनके लिए शरबत बना रहा हूँ। दूसरा कहने लगा, मैंने देखा है कि मैं रोटियों का थाल सर पे रखे हुए हूँ और परिंदे इसमें से खाए जा रहे हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ थोड़ी देर बैठते हैं, कुछ बातें करते हैं और खाना आने तक आपके ख्वाब की ताबीर भी बता देंगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम यूँ कहने लगे, भाइयों, मैं इस शहर में बड़ी आसूदा और खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहा था, लेकिन मैंने इस शहर के अवाम जो न सिर्फ अल्लाह ताला को मानते हैं और ना ही आखिरत की इन्हें कोई फ़िक्र है की तरह बेरहबी इख्तियार न की, तो मुझे सज़ा के तौर पर इस कैद खाने में डाल दिया गया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उन 2 आदमियों को बताने लगे कि हम अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं करते और सिर्फ अल्लाह पाक की इबादत करते हैं। बेशक ये दीन मुक़द्दस हमारे और तमाम अवाम के लिए एक बड़ी नेमत है, अगरचे लोग इसका एहसास नहीं करते। क्या ये सही नहीं कि तुम लोगों ने खुदाए वाहिद को बुलाकर बुतों और अपने रखे हुए चंद नामों की इबादत करते हो, मगर अल्लाह ताला का अपनी और मजबूत दीन यही है, मगर अफसोस के लोग नहीं समझते। बहरहाल मैं तुम्हारा ज़्यादा वक्त नहीं लेता और अब ख्वाब की ताबीर बयान करता हूँ। सुनो, तुम में से जिसने ये ख्वाब देखा है कि बादशाह के लिए शरबत तैयार कर रहा है, वो जल्द रिहा कर दिया जाएगा और अपने पुराने काम पर लगा दिया जाएगा। अलबत्ता जिसने ये देखा है कि परिंदे इसके सर पर रखी हुई रोटियां खा रहे हैं, इसको तख्तादार पर लटका दिया जाएगा। ये थी वो ताबीर जो तुम मालूम करना चाहते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इस आदमी से, जिसके बारे में इन्हें यकीन था कि निजात पाएगा और अपने पुराने मनसिब पर लौटा दिया जाएगा, कैसे कहा, जब तुम दोबारा बादशाह के दरबार में आने जाने लगो तो किसी दिन इनसे कहना कि मैं बेगुनाह कैद खाने में पड़ा हूँ, शायद मेरी रिहाई का कोई रास्ता निकल आए। चन्नाचा जब वो शख्स अपनी कैद से रिहा हुआ तो वो भूल गया और उसने शाह मिस्र से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कोई जिक्र न किया। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम एक मुद्दत तक कैद खाने में इस तरह पड़े रहे कि कोई भी उनका परेशान हाल ना हुआ। एक दिन हस्बे मामूल बादशाह ने दरबार लगाया, मगर वो कुछ परेशान से थे। आखिर वो अपने ख़वारीन से कहने लगी, मैंने एक अजीब ख्वाब देखा है और सख्त परेशान हूँ। मैंने देखा है कि 7 कमज़ोर और मरियल सी गायें 7 मोटी ताज़ी गायों को खा रही हैं। एक तरफ गन्नम के 7 हरे भरे खुशे हैं, जबकि दूसरी तरफ इतने ही सूखे हुए हैं। जल्दी से मुझे इसकी ताबीर बताई जाए, मैं सख्त गमगीन हूँ। ख़वारी की ख्वाब सुनकर दम बखूद रह गए और अर्ज़ करने लगे, ए अज़ीज़ मिस्र, ये महज आपकी परेशान ख्याली है और परेशान ख्याली का कोई मफ़हूम नहीं होता। इस वक्त बादशाह के साकी को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ख़्याल आया, जिन्होंने इसके ख्वाब की जो ताबीर बयान फरमाई थी वो हर्फ बहर्फ सही निकली। वो फ़ौरन बोल उठा, ए अज़ीज़ मिस्र, मैं इस ख्वाब की ताबीर बता सकता हूँ। बादशाह बोला, तुम कैसे ताबीर बताओगे जबकि बड़े बड़े दानिश्वर ला इल्मी का इजहार कर रहे हैं। ताकि ने अर्ज़ किया, ए अज़ीज़ मिस्र, दरअसल कैद खाने में एक नौजवान कैद है, वो बड़ा नेक और शरीफ है, वो ख्वाब की ताबीरें जानता है। मैं इसके पास जाऊंगा और इससे पूछकर आपको बताऊंगा। प्यारे बहन भाइयों, इस पर साकी कैद खाने में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा, ए यूसुफ़, ए नेक आदमी, ए हमारे अच्छे भाई, हमारे बादशाह ने भी एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा है, ज़रा इसकी ताबीर भी बता दो। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कहो क्या ख्वाब देखा है? बादशाह ने ताकि बोला, बादशाह ने देखा है कि 7 मरियल गायें 7 मोटी ताज़ी गायों को खा रही हैं और गंदम के 7 हरे भरे पोषण के साथ
7 सूखे हुए खोशे रखे हैं, इसकी ताबीर क्या है? आपने फ़ौरन फरमाया, बात यह है कि 7 साल तक तुम्हारे यहाँ खूब अजनास होगी और फिर 7 साल मिस्र में शदीद खुश्क साली आएगी और कहर पड़ जाएगा। ये खुश्क साली 7 साल जारी रहेगी। चन्नाचा पहले 7 सालों में तुम्हें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा गंदम का काश्त करें और जब फसल पक जाए तो गंदम संभाल कर रख लें और एहतियात से थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल करें। जब खुश्क साली के दिन शुरू हों तो जमा शुदा गंदम को इस्तेमाल में लाएं। इसके बाद खुश्क साली ख़त्म हो जाएगी और हस्ब मामूल बारिशें होंगी और लोग खूब गल्ला पैदा करेंगे। बादशाह ये ताबीर सुनकर बड़ा हैरान हुआ कि यूसुफ किस तरह ये मालूमात रखता है। इसने नौकर को भेजा कि यूसुफ को बुला लाए, मगर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ाम के फ़ैसले से कबल कैद खाने से निकलने से इनकार कर दिया और फरमाया, जाओ बादशाह मिस्र से कह दो कि पहले औरतों की तरफ से मुझ पे लगाए गए इल्ज़ाम का फ़ैसला कीजिए, ताकि मालूम हो कि मैं किस जुर्म से इतने बरस कैद रहा हूँ। देखो बादशाह से ये भी कह देना कि मैं ये फ़ैसला इसलिए नहीं चाह रहा कि मेरी तारीफ़ और सत्ताइश हो, बल्कि इसलिए कि शाह मिस्र को मालूम हो जाए कि मैंने अपने मुहसन शाह मिस्र से किसी किस्म की कोई ख़यानत नहीं की। शाह मिस्र ने औरतों को हाजिर किया और तमाम वाक़या सच सच पूछा। सब औरतों ने, ख़ुसूसन मलिका मिस्र ज़ुलेखा ने अपनी गलती का एतराफ़ किया और गवाही दी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बिल्कुल बेख़ता हैं। हमने धोखे से इसको कैद कराया था। शाह मिस्र ने औरतों को लान तान की और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाइज़्ज़त तौर पर कैद खाने से आज़ाद किया, बल्कि इन्हें मिस्र के ख़जानों का निज़ाम इनके हवाले कर दिया ताकि वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जिस तरह चाहें इस्तेमाल करें। यूँ अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दुनिया में भी इज़्ज़त व वक़ार अता फ़रमाया। अब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम गोया ख़ुद अज़ीज़ मिस्र थे और अवाम की फ़लाह व बहबूद के लिए काम कर सकते थे। अल्लाह ताला किसी के अमल को ज़ाया नहीं करता और नेक अमाल लोगों को इसी तरह इज़्ज़त दिया करता है। प्यारे बहन भाइयों, इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की भाइयों का हाल सुनिए। कुन्नान जो इनका वतन था सख्त कहत का शिकार हुआ। खाने पीने की सख्त किल्लत पैदा हो गई। गंदम बिल्कुल नापैद हो गई। इन्हें इत्तलाह मिली कि मिस्र में गंदम बहुत बड़ी मिक़दार में मौजूद है और वहाँ से मिल सकती है। चन्नाचा वो मिस्र रवाना हो गए ताकि अपने अहलो अयाल के लिए गंदम खरीद लाएं। अब चूँकि अज़ीज़ मिस्र ख़ुद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे तो हर शख्स को जो गंदम वग़ैरह ख़रीदना चाहता था आप अलैहिस्सलाम के दरबार में हाज़िर होना पड़ता था। आप अलैहिस्सलाम के भाई इस चीज़ से बिल्कुल बेखबर थे। चन्नाचा जब वो आप अलैहिस्सलाम के दरबार में आए तो आप अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन इनको पहचान लिया, मगर इन्हें बिल्कुल पता न चला कि किसके दरबार में आ गए हैं। प्यारे बहन भाइयों, फ़र्ज़ मोहब्बत से ख़ुसूसन अपने प्यारे वालिद की याद में आप अलैहिस्सलाम की आंखों से आंसू बहने लगे, मगर आप अलैहिस्सलाम ने ज़ब्त किया और भाइयों से मुखातिब हुए। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, आप कैसे आए? वो बोले, हम पैगम्बर खुदा याकूब के बेटे हैं। हमारे इलाके कुनान में सख्त कहत पड़ा हुआ है। चनाचा अपने ख़ानदान के लिए गंदम हासिल करने यहाँ तक आए हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे सिर्फ तुम ही हो या इनके कोई और बेटे भी हैं? वो बोले, हमारी दूसरी वालदा से 2 और बेटे हैं। इनमें से एक को भेड़िया खा गया था और दूसरा हमारे वालिद के पास है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खूब, इस मर्तबा तो आपको गंदम दिए देते हैं, मगर आइंदा जब आप आएँ तो अपने इस भाई को भी साथ लाएँ ताकि आपके कौल की तस्दीक की जा सके। हाँ, याद रखें कि अगर इसे नहीं लाएंगे तो गंदम नहीं मिलेगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हुक्म सादर फरमाया कि फ़िलहाल इन्हें गंदम की 1 बोरी फ़ी कस दे दी जाए और चुपके से अपने मुलाजिमों को हिदायत दी कि इनकी रकम जो वो गंदम ख़रीदने के लिए साथ में लाए हैं वो भी गंदम की बोरी में रख दें। आप अलैहिस्सलाम ने ऐसा इसलिए किया ताकि वो खुश हों और दोबारा भी आएँ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई घर पहुँचे, अपनी वालिद को सारा वाक़या कह सुनाया और कहा कि आइंदा गंदम के हसूल के लिए बिन्यामीन को साथ ले जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अज़ीज़ मिस्र ने ये शर्त लगाई है कि अगर हम इसको अपने साथ ना ले गए तो गंदम नहीं मिलेगी। इसी असनाह में इन्होंने गंदम की बोरियां खोलीं तो क्या देखा कि इनकी रकम भी इनमें मौजूद है। वो खुशी से फूले न समाए और जज्बाती अंदाज में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से कहने लगे, देखिए अब्बा जान,
عزیز مصر کتنا بھلا آدمی ہے، جس نے ہماری پونجی بھی واپس کر دی۔ آپ ضرور بنیامین کو ہمارے ساتھ کر دیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ گندم لائیں۔ اس مرتبہ جو گندم لائے ہیں وہ ہمارے لیے قطعی ناکافی ہے۔ وہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اس کی پوری حفاظت کریں گی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، میں نے یوسف کو جو تمہارے سپرد کیا اس کی تم نے حفاظت نہ کر سکے، میں اب اس وقت بنیامین کو تمہارے ساتھ نہ بھیجوں گا جب تک تم اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر حفاظت کا پختہ وعدہ نہیں کر دو گے۔ آپ کے بیٹوں نے عرض کیا، ہم اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر وعدہ کرتے ہیں کہ ہم بنیامین کی بے حد حفاظت کریں گے، البتہ کوئی ناگہانی واقعہ پیش نہ آ جائے، اس کا ذمہ ہم پر نہیں ہوگا۔ اس طرح سے یعقوب علیہ السلام نے اجازت دے دی اور ان سب کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر کے رخصت کر دیا۔ جب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے دربار میں پہنچے، آپ نے بنیامین کو اشارے سے اپنی طرف بلایا اور اس سے فرمایا، میں تیرا بڑا بھائی یوسف ہوں، مجھے سب معلوم ہے کہ بھائی ہم دونوں کے ساتھ کیا کرتے رہے ہیں۔ دیکھو ابھی ان سے کچھ نہ کہنا، دیکھو ابھی میں تمہیں اپنے پاس رکھنے کی ایک ترکیب کروں گا، تم کچھ نہ بولنا، بس دیکھتے جاؤ۔ ادھر اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ ان کی بوریوں کو گندم سے بھر دیں۔ اپنے ایک ہمزار کارندے سے کہا کہ چپکے سے سونے کا پیالہ بنیامین والی بوری میں رکھ دیں۔ جب گندم ڈال دی گئی، بوریاں بند کر دی گئیں، انہوں نے سارا سامان اٹھا کر اونٹوں پر لاد لیا اور اجازت لے کر چڑھ پڑے۔ پیارے بہن بھائی کو بھی تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ پیچھے سے آواز آئی، اے قافلے والو، تم تو چور ہو۔ بھائی گھبرا گئے اور نہایت پریشانی کے عالم میں پلٹ کر پوچھنے لگے، تمہارا کیا کھو گیا ہے؟ پکارنے والے نے کہا، شاہ مصر کا سونے کا پیالہ غائب ہے۔ بھائی پریشان ہو کر بولے، تو اس سے ہمارا کیا تعلق؟ ہم یہاں چوری کرنے تھوڑے ہی آئے ہیں۔ پکارنے والے نے کہا، اچھا ہم تمہاری تلاشی لیں گے، مگر یہ بتا دو، اگر تم میں سے کسی کا سامان سے وہ پیالہ نکل آیا تو ہم اسے اپنے پاس یہاں روک لیں گے۔ ان لوگوں نے کہا، ٹھیک ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے دربار میں ان کی تلاشی لی گئی۔ بنیامین کے سامان سے پہلے انہوں نے بھائیوں کے سامان کی تلاشی لی۔ آخر کار سونے کا پیالہ بنیامین کے سامان سے نکل آیا۔ یہ دیکھ کر بھائی سخت پریشان اور خفا ہوئے اور بے اختیار بڑبڑائے، وہ اس نے چوری کی ہے، اس کے دوسرے بھائی نے بھی تو کی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، تم بہت بدامان لوگ ہو، یہ جو باتیں تم بتا رہے ہو اللہ تعالیٰ ان کی حقیقت سے خوب آگاہ ہے۔ اب وہ منت سماجت کرنے لگے، اے عزیز مصر، اسے چھوڑ دیجیے اور اس کی جگہ ہم میں سے کسی کو رکھ لیجیے۔ بات دراصل یہ ہے کہ ہمارے ابو بہت بڑے ہیں اور وہ اس سے بہت مانوس ہیں۔ اب ہم اس کے بغیر جب واپس جائیں گے تو ان کو سخت صدمہ پہنچے گا اور وہ بہت رنجیدہ ہو جائیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، ہمیں تو اس آدمی سے غرض ہے جس کے سامان میں سے پیالہ نکلا ہے۔ جب بھائیوں کو یقین ہو گیا کہ شاہ مصر بنیامین کو چھوڑنے کا نہیں، تو وہ رنجیدہ خاطر وہاں سے چل دیے اور ایک جگہ بیٹھ کر صلاح مشورہ کرنے لگے کہ اب کیا کیا جائے۔ پیارے بہن بھائیوں، ان میں سے ایک بھائی بولا، نہیں بھائیو، میں تو بنیامین کے بغیر ہرگز گھر نہ جاؤں گا، میں والد کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ یوسف کی فرقت ہی ان کے لیے ناقابل برداشت تھی، اب بنیامین کی جدائی بھی برداشت کرنا پڑے گی۔ تم جاؤ اور انہیں یہ کہہ دو کہ ہمیں کیا معلوم تھا کہ آپ علیہ السلام کا بیٹا چوری کرے گا، اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ بہرحال ایسے تیسے وہ گھر پہنچے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کو سارا واقعہ کہہ سنایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام بہت غمگین اور رنجیدہ ہوئے۔ یوسف علیہ السلام کی جدائی کا زخم پھر سے ہرا ہو گیا اور وہ آؤ بکا کرنے لگے۔ شب اور روز وہ دونوں بیٹوں کی یاد میں تڑپتے اور روتے، اس طرح روتے روتے ان کی بینائی جاتی رہی۔ تمام گھر والوں نے انہیں تسلی دی کہ اس طرح وہ غم سے نڈھال ہو جائیں گے اور صحت خراب ہو جائے گی، مگر وہ فرماتے، میں کیا کروں، کیسے صبر کروں، میں اپنے اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتا ہوں۔ آخر ایک دن حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں کو بلایا اور فرمایا، جاؤ پھر مصر جاؤ، شاید بنیامین اور یوسف کا کوئی پتہ چلے۔ انہیں گندم کی بھی ضرورت تھی، چنانچہ وہ مصر روانہ ہو گئے۔ دربار میں پہنچ کر انہوں نے بڑی عاجزی سے فریاد کی، اے عزیز مصر، ہمارے حالات بہت بگڑ گئے ہیں، ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو غربت اور بیچارگی نے گھیر رکھا ہے، ہم بہت ہی معمولی رقم لے کر آئے ہیں، ہمیں گزارے کے لیے گندم دے دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔
ہم نے آپ کو بڑا نیک اور مہربان پایا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا دل بھر آیا۔ انہوں نے فرمایا ہمیں معلوم ہے تم نے یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ بڑا کرم کیا ہے اور اللہ اس طرح نیکی کرنے والوں کو بہترین جزا دیا کرتا ہے۔ بھائی سخت شرمندہ ہوئے اور کہنے لگے بے شک ہم غلط تھے اور آپ صحیح، اس لیے آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ عزت بخشی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا آج سب گلے شکوے دور ہو گئے اور تمہارے ذمہ کچھ نہیں۔ یہ لو میری قمیض، والد کے لیے لے جاؤ تاکہ ان کی آنکھیں روشن ہو جائیں۔ اب تم سب کے سب ساز و سامان اور اہل و عیال سمیت یہیں میرے پاس مصر میں آ جاؤ اور یہیں رہو اور کنعان کو خیر بات کہہ دو۔ پیارے بہن بھائیوں، ان کے بھائی خوشی خوشی مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوئے۔ ابھی قافلہ کنعان سے کچھ دور ہی تھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے فرمایا اگر تم میری بات کا مذاق نہ اڑاؤ تو ایک بات کہو۔ انہوں نے کہا فرمائیے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ آپ کے گھر والے کہنے لگے آپ علیہ السلام کو ابھی تک پرانی بات یاد ہے، یوسف کہاں، ایک زمانہ ہو گیا اسے بھیڑیا کھا گیا۔ اب یوسف علیہ السلام کہاں؟ میں ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیض لیے اندر داخل ہوئے اور خوشی سے وہ قمیض آپ کے حوالے کی اور بتایا کہ یوسف مل گئے۔ یعقوب اس بات سے بہت خوش ہوئے اور ان کی بینائی لوٹ آئی۔ خوشی سے سارا واقعہ سنا دیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام خوشی سے نہال ہو گئے اور فرمانے لگے میں نے کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ باتیں بتا رکھی تھیں جن سے تم بے خبر تھے۔ مجھے معلوم تھا کہ یوسف زندہ ہے مگر تم مانتے ہی نہ تھے۔ جب بیٹوں نے اپنا راز افشا ہوتے دیکھا تو کھسیانے ہو کر باپ کے پاؤں پڑ گئے کہ ابا جان ہمیں معاف کر دیجئے، ہم نے آپ کے ساتھ اور یوسف کے ساتھ بڑی زیادتی کی، آپ اللہ تعالیٰ سے بھی ہماری بخشش کی دعا فرمائیے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں معاف کر دیا اور فرمایا میں عنقریب تمہاری بخشش کی دعا مانگوں گا، وہ یقیناً بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے تمام اہل و عیال اور مال و اسباب سمیت مصر روانہ ہو گئے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے آنے کی اطلاع ملی وہ ان کے استقبال کے لیے آئے اور بڑی تعظیم و تکریم سے ان کا استقبال کیا۔ مدتوں سے بچھڑے ہوئے والدین سے ملے، بہت خوش خرم ہوئے اور عرض کرنے لگے آج میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کس طرح شکر ادا کروں کہ اس نے ہم سب کو صحیح سلامت ایک دوسرے سے ملایا۔ یہ بہت اچھا ہوا آپ لوگ یہاں آ گئے، انشاءاللہ یہاں آپ کی زندگی بڑی اچھی گزرے گی۔ ہرے بہن بھائیوں سے یوسف علیہ السلام ان کو اپنے خاص محل میں لے گئے، اپنے والدین کو ایک اونچے تخت پر بٹھایا اور بھائی ان کے دائیں بائیں بیٹھ گئے۔ حضرت یوسف نے اپنے والد گرامی سے عرض کیا ابا جان یہ اسی خواب کی تعبیر ہے جو میں نے دیکھا تھا، اللہ تعالیٰ نے وہ خواب سچ کر دکھایا، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر اور مہربان ہے۔ پروردگار اے زمین و آسمان کو بنانے والے، دنیا اور آخرت میں تو ہی ہمارا حامی اور ناصر ہے۔ میری زندگی کا خاتمہ حال میں کرنا کہ میں تیرا اطاعت گزار اور مسلمان ہوں اور مجھے نیک لوگوں میں شمار کرنا۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کا سارا خاندان وہیں رہا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام نے مل کر لوگوں کو خدائے واحد لا شریک کی عبادت کی دعوت دی تاکہ سب کے سب حضرت اسحاق و ابراہیم کی دین پر قائم رہیں اور دوسرے لوگوں کی طرح بتوں کی پرستش نہ کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد کے لیے حضرت موسیٰ کی صورت میں ایک زبردست حامی اور ناصر بھیجے۔ آخرکار حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے کھوئے ہوئے یوسف کو پا لیا، اور یہ حضرت یعقوب پر کیا منحصر ہے، آخرکار ہر یعقوب اپنے کھوئے ہوئے یوسف کو پا لے گا۔